अस्सलाम वालेकुम। नाज़रीन काम इमरान खान साहब के हवाले से कुछ तशवीशनाक खबरें आई हैं। उनकी दाईं आँख की बीनाई के बारे में कहा गया है कि वो ख़त्म हो गई है। हामिद मीर साहब इसी वाले से बात कर रहे हैं। आप पहले उनकी बात सुनिए, फिर हम अपनी तफ़सील भी रखेंगे आपके सामने। अस्सलाम वालेकुम। बहुत ही अफसोसनाक वाक़या है। इस पे जितना भी अफसोस किया जाए कम है। दौरान कैद पाकिस्तान के साबिक़ वज़ीर आज़म इमरान खान साहब जो हैं उनकी नज़र जो है बहुत ही कमज़ोर हो गई है। ये जो नज़र होती है इसको बिनाई भी कहा जाता है, तो उनकी बिनाई जो है वो बहुत कमज़ोर हो गई है। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में जो एक रिपोर्ट जमा करवाई गई है, जो फ्रेंड ऑफ कोर्ट के तौर पे बैरिस्टर सलमान सफदर साहब ने जमा करवाई है, उस रिपोर्ट के मुताबिक इमरान खान साहब की जो एक आंख है उसकी बिनाई सिर्फ 15% रह गई है। कहा जा रहा है, बहुत से लोगों ने आज ये बात की है कि वो शख्स जिसने दूसरों की नज़र तेज़ की, जिसने दूसरों की सिर्फ नज़र तेज़ नहीं की बल्कि ज़ुबान भी तेज़ कर दी, दिमाग भी तेज़ कर दिया, उसकी अपनी नज़र कमज़ोर हो गई। अब ये नज़र उनकी कैसे कमज़ोर हुई है, तो जो सलमान सफदर साहब की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को जमा करवाई जाने वाली रिपोर्ट है उसमें बहुत से अहम नुकात हैं, जिससे पता चलता है कि इसमें यकीनन जो जेल का अमला है उसकी गफलत भी है, और मजमूई तौर पे ये जो अडयाला जेल है ये पंजाब हुकूमत के कंट्रोल में है, तो इसकी ज़िम्मेदारी पंजाब हुकूमत पर भी आयद होती है, और वो तमाम इदारे जो कि इस जेल की निगरानी करते हैं उन सब पर इसकी ज़िम्मेदारी आयद होती है, क्योंकि इनका दावा ये था कि इमरान खान साहब जो हैं वो बिल्कुल ठीक हैं, उनकी मुलाकातों पर पाबंदी आयद की गई थी। अब तो ये भी कहा जाने लगा है कि मुलाकातों पर पाबंदी इसलिए आयद की गई थी ताकि किसी को पता ना चले कि इमरान खान की जो बिनाई है उसमें कोई मसला है। आप देखेंगे ये अक्टूबर से इमरान खान शिकायत कर रहे थे कि उनकी एक आंख जो है उसकी बिनाई बहुत कमज़ोर हो गया, बल्कि रिपोर्ट के मुताबिक एक वक्त ऐसा भी आया था कि उनकी जो आंख थी उसकी बिनाई मुकम्मल तौर पे ख़त्म हो गई थी, फिर थोड़ी सी ट्रीटमेंट हुई तो 15% जो है उनकी बिनाई वापस आई है। तो जो सलमान सफदर साहब की रिपोर्ट है उसमें और भी बहुत से अहम नुकात हैं, लेकिन ये जो वाक़या है इसको हम नज़रअंदाज नहीं कर सकते। अब ये भी कहा जाएगा जी कि वो इमरान खान जो है वो जेल में है, जेल में तो और भी कैदी होते हैं, तो उनकी भी तो नज़रें कमज़ोर हो सकती हैं, उनके भी तो मेडिकल प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, तो उस पर फोकस क्यों नहीं किया जाता। देखिए मसला ये है कि पाकिस्तान की जो सियासी तारीख़ है उस पर अगर आप नज़र दौड़ाएँ तो ये एक ट्रैक रिकॉर्ड हमें नज़र आता है। बहुत से वज़ीर आज़म जो हैं वो जेल में जा चुके हैं, बहुत से, बल्कि एक साबिक़ वज़ीर आज़म थे ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो साहब, उनको तो जेल में फांसी भी दी गई, और फिर नवाज़ शरीफ थे, बेनज़ीर भुट्टो थी, यूसुफ रज़ा गिलानी साहब थे, शाहिद खाकान अब्बासी साहब थे, सब जेल गए। लेकिन ये जो इमरान खान साहब के साथ हुआ ये किसी के साथ नहीं हुआ। यानी कि भुट्टो साहब को फांसी हुई, बेनज़ीर भुट्टो साहबा का एक कान था जो वो बहुत उसमें ख़राबी पैदा हो गई थी, मुझे याद है जब वो सक्खर जेल में थी, लेकिन एक वज़ीर आज़म को आपने जेल में डाला है और उसको आपने पूरी मेडिकल फैसिलिटीज़ नहीं दी, और उसकी एक आंख जो है वो तकरीबन ज़ाया कर दी गई या ज़ाया हो गई। ये बड़ा अफसोसनाक बात है। इसकी ज़िम्मेदारी जो है वो किसी ना किसी पे आयद होनी चाहिए। अब कुछ जो हुकूमत के वज़रा हैं वो ऐसे स्टेटमेंट दे रहे हैं जी, देखिए जी जो सलमान सफदर ने सुप्रीम कोर्ट को रिपोर्ट जमा कराई है उसके मुताबिक तो सब ठीक है। सब ठीक नहीं है, सब ठीक नहीं है। इसलिए ठीक नहीं है कि ये जो एक तवील अरसा तक इमरान खान की मुलाकातों पर पाबंदी थी, और ख़ास तौर पे ये कहा जा रहा था कि जी अगर अपोजिशन ने 8 फरवरी की हड़ताल की कॉल वापस ना ली तो इमरान खान की मुलाकातें नहीं होंगी। और साफ सी बात है 8 फरवरी को जो पहिया जाम हड़ताल या शटर डाउन हड़ताल की कॉल थी वो तो नाकाम होगी ना। कोई कह रहा है जी उसका क्रेडिट मरियम नवाज़ को जाता है, उन्होंने बसंत के ज़रिए शटर डाउन जो है और पहिया जाम है उसको नाकाम कर दिया। कोई कुछ कह रहा है, कोई कुछ कह रहा है, लेकिन फैक्ट इज़ कि ये शटर डाउन नाकाम था। तो इतना घबराए हुए क्यों थे हुक्मरान कि जब उनको पता था कि इसने हड़ताल की कॉल ने नाकाम हो जाना है। और जब हड़ताल वाले दिन महमूद अचकज़ई साहब जो हैं वो इस्लामाबाद से बाई रोड ट्रैवल करके लाहौर गए और उन्होंने आसमा जहांगीर कॉन्फ्रेंस में शिरकत भी की, तो मुझे समझ नहीं आ रही कि अगर इमरान खान साहब की आंख में एक बहुत सीरियस मसला था तो उनकी मुलाकातों पर पाबंदी क्यों आयद की गई, जब बार बार उनकी फैमिली कह रही थी, तहरीक इंसाफ के लोग कह रहे थे कि भाई इमरान खान साहब की अगर आपने उनके पॉलिटिकल कुलीग्स के साथ मुलाकात नहीं करवानी, अगर फैमिली से मुलाकात नहीं करवानी, तो कम से कम उनके जो डॉक्टर्स हैं उनके साथ तो मुलाकात करवा दें। 8 फरवरी गुजरा तो उसके बाद फिर सलमान सफदर साहब जो कि एक नॉन पॉलिटिकल लॉयर हैं उनकी एक मुलाकात करवा दी गई, और उस मुलाकात के ज़रिए बहुत से हक़ाइक़ सामने आए हैं। अब इसमें यह भी आप कह सकते हैं जी कि वो जो सुप्रीम कोर्ट जो है उसने ये मुलाकात करवाई है,
ٹھیک ہے، آپ ازیوم کر لیں کہ یہ سپریم کورٹ نے ملاقات کروائی ہے، لیکن میری انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ یہ 8 فروری سے پہلے بہت سے حکومت کے وزیر کہہ رہے تھے جی 8 فروری سے پہلے تو عمران خان کی کوئی ملاقات نہیں ہوگی، ہاں 8 فروری کے بعد ملاقات ہو سکتی ہے۔ تو 8 فروری سے پہلے 2-3 ڈیولپمنٹس ہوئی، جو محمود خان اچکزئی ہیں، علامہ راجہ ناصر عباس صاحب ہیں، ان کے نوٹیفیکیشن ہو گئے بطور اپوزیشن لیڈر، اور پھر اس کے بعد ایک رانا ثناءاللہ صاحب نے دعویٰ کیا کہ جی اب اچکزئی صاحب کی اور پرائم منسٹر صاحب کی ملاقات بھی ہو جائے گی، اور پھر یہ بھی کہا گیا کہ جی اب یہ جو 8 فروری ہے یہ گزرے گی تو اس کے بعد عمران خان صاحب کی ملاقاتوں پر پابندی بھی ختم ہو جائے گی، اور سلمان صفدر صاحب کی ملاقات اسی سلسلے کی ایک کڑی تھی۔ تو اس میں سپریم کورٹ کا کردار بڑا واجبی ہے۔ میں دوبارہ ہوں گا، جو سلمان صفدر صاحب نے رپورٹ جمع کروائی ہے سپریم کورٹ میں، اس میں انہوں نے بڑی ایمانداری سے کچھ پازیٹیو چیزیں بھی لکھ دی ہیں اور اس میں کچھ نیگیٹو چیزیں بھی ہیں۔ رپورٹ میں بتایا گیا جی کہ ان کی ایک عمران خان کی جو آنکھ ہے اس کی 15% تک بینائی رہ گئی ہے، اور باقی جو 85% بینائی ہے وہ ختم ہو چکی ہے، اور پمس کے ڈاکٹرز نے ان کا علاج کیا۔ تقریباً 3 سے 4 ماہ قبل اکتوبر 2025 تک ان کی دونوں آنکھوں کی بینائی 6/6 تھی، یعنی بالکل نارمل تھی۔ اکتوبر 2025 میں عمران خان کی آنکھیں بالکل ٹھیک تھیں، لیکن اس کے بعد عمران خان صاحب جو ہیں ان کو آنکھوں میں دھندلاہٹ کی شکایت ہوئی۔ انہوں نے سپرنٹینڈنٹ جیل کو بتایا، جیل حکام کی جانب سے ان کی شکایات کے ازالے کے لیے کوئی مؤثر اقدام نہیں کیا گیا، اور پھر سلمان صفدر صاحب کی رپورٹ کے مطابق بعد ازاں عمران خان جو ہیں انہوں نے دائیں آنکھ کی بینائی جو ہے اس کے بارے میں کہا کہ وہ مکمل طور پہ ختم ہو گئی ہے۔ تو اس کے بعد ان کو ایک ڈاکٹر جو ہے اس کو معائنے کے لیے بلایا گیا، تو اس نے بتایا کہ عمران خان صاحب کی جو دائیں آنکھ ہے اس میں ایک بلڈ کلاٹ ہے، یعنی خون کا ایک لوتھڑا آ گیا ہے، جس کی وجہ سے ان کی آنکھ کو شدید نقصان پہنچا ہے۔ تو پھر ایک انجیکشن لگا دیا گیا، تو اس سے بھی کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ پھر یہ کہا گیا جی کہ یہ قید تنہائی کا بھی شکار ہیں اور ان کے پاس ٹی وی بھی نہیں ہے، تو شاید اس کی بہت سی وجوہات جو ہیں وہ اکٹھی ہو گئی ہیں۔ تو رپورٹ میں بتایا گیا جی کہ جو سلمان صفدر صاحب ہیں انہوں نے ان کے کمپاؤنڈ کا دورہ کیا، یعنی کہ جب ملاقات کے لیے گئے تو ان کو ایکسیس دی گئی کہ آپ دیکھ لیں جی عمران خان صاحب کے پاس کیا کیا سہولتیں موجود ہیں۔ تو وہاں پہ تقریباً 10 CCTV کیمرے موجود تھے، یعنی کہ عمران خان کی تمام حرکات و سکنات جو ہیں ان پہ نظر رکھنے کے لیے 10 TV کیمرے وہاں پر موجود تھے، اور عمران خان پہ تو نظر رکھنے کے لیے 10 TV کیمرے موجود تھے، لیکن عمران خان کی جو اپنی نظر ہے اس کو صحیح رکھنے کے لیے کوئی مناسب اقدامات نہیں کیے گئے۔ اور ایک کیمرہ ایسا بھی ہے، رپورٹ کے مطابق ایک کیمرہ ایسا بھی ہے جس کی رسائی باتھ روم یعنی غسل خانے تک بھی ہے، اور کہا گیا کہ کمرے یا سیل کے اندر کوئی کیمرہ نہیں ہے، کمپاؤنڈ کے باہر اور اطراف کے تمام علاقے مسلسل نگرانی میں ہیں۔ ناظرین کا ملک عزیز وطن عزیز کا پرابلم سب سے بڑا یہ ہے کہ یہاں پر ہیروز کی قدر نہیں کی جاتی۔ آپ پڑوس میں چلے جائیں انڈیا میں، وہاں پہ ایک چھوٹا سا جو فلم سٹار ہے اس کو بھی اتنی عزت دی جاتی ہے کہ اس کی مورتیاں بنا کر انہیں پوجا جاتا ہے۔ ناظرین کا ہمارے ہاں کئی ایسے لوگ آئے جنہوں نے وطن عزیز کے لیے بہت بڑی بڑی قربانیاں دی، جن میں قائد اعظم سمیت فاطمہ جناح کو لے لیں، بھٹو، بے نظیر شہید، اور پھر اس کے علاوہ کئی اور دوسرے لوگ بھی آئے، لیکن ان کے ساتھ حشر کیا کیا گیا۔ اور پھر ریسنٹلی عمران خان صاحب کی آپ مثال دیکھ لیں کہ ان کے ساتھ جو حشر کیا جا رہا ہے، جیل سے یہ خبریں آ رہی ہیں جیسے کہ حامد میر صاحب نے بھی ارشاد فرمایا کہ جی وہاں پہ جو ہے وہ گورنمنٹ آف پنجاب کو جو ہے وہ مورد الزام ٹھہرا رہے ہیں کہ ان کی ملی بھگت سے عمران خان صاحب کے ساتھ جو زیادتی ہو رہی ہیں، عمران خان صاحب نے چلیں سیاست کو چھوڑ دیں، ان کی نجی زندگی یا باقی چیزوں کو دیکھ لیں، آپ کے ورلڈ کپ کے وہ جیت کر لائے پاکستان کے لیے، پھر نمل یونیورسٹی، اور پھر شوکت خانم جیسی ایک بہت بڑا ادارہ انہوں نے بنایا، اور پھر ہیرو تھے ہمارے عمران خان، اور ہیرو رہیں گے۔ ناظرین کرام، ان کے ساتھ یہ بے ایمانہ جو سلوک کیا جا رہا ہے، اس کے لیے کون ذمہ داری اٹھائے گا یا کس کے سر ذمہ داری جائے گی؟ آپ موجودہ حالات میں ملک میں دیکھ لیں کہ کیا صورتحال ہے۔ ادارے جو ہیں وہ تمام کے تمام مفلوج ہیں، سپریم کورٹ مفلوج ہو چکی ہے، اور دیگر صورتحال اس طرح کی ہے کہ کون اس بات کا جو ہے وہ تقاضا کرے گا، یا کس طاقتور ادارے میں اتنی ہمت ہے کہ وہ پوچھ سکے کہ عمران خان صاحب کے ساتھ جیل میں یہ سلوک کیوں کیا گیا۔ وہ باقاعدہ طور پر اس کا الزام لگا رہے ہیں کچھ لوگوں پر، اور ان کی بہنوں نے جو ہے وہ کافی ساری جو ہے وہ نام لیے ہیں۔ تو ناظرین کرام، لگتا نہیں ہے کہ اس میں کوئی آگے کوئی پیش رفت ہوگی۔ دیکھتے ہیں کہ صورتحال کہاں تک جاتی ہے، اور ایک ایسی جماعت کا بانی اور ایک ایسی جماعت کا بنانے والا کہ جو ملک کی سب سے بڑی جماعت ہے، اور چاروں صوبوں اور گلگت بلتستان میں جس کی نمائندگی ہے، اور یہ تمام کے تمام صوبوں کو یکجا کرنے کے لیے اس جماعت کی ہمیں اشد ضرورت ہے۔ تو آپ دیکھتے ہی ہیں کہ جو کار پردازان
हुकूमत है, नून लीग को तो छोड़ दें, बाकी पीपल्स पार्टी को तो छोड़ दें, इनके तो पले ही कुछ नहीं है। इन लोगों को तो अपनी आप की पड़ी हुई है। उन जो ताकतवर लोग हैं, उनसे अब देखते हैं कि वो किस तरह की सैनिटी प्रिवेल करते हैं। मिलते हैं नाज़रीन किराम आपके साथ इसी किस्म की किसी मालूमाती वीडियो के साथ। तब तक के लिए दीजिए इजाज़त अल्लाह आपका। आमीन और नासिर।